सामने आप देख रहे हैं बेला रोड है, मानसरा से ये तकरीबन 80 किलोमीटर के फासले पर बेला रोड अलग होती है। या 8 किलोमीटर बेला वैली मनूर का जो मरकजी मकाम आता है बेला बाज़ार है, वहाँ पर इलाका मकीनों के लिए खुर्द व नोश की अशिया होती हैं। और आज के इस शरीक सफ़र में हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी दिलपजीर, जो सऊदी अरब से 7 साल बाद छुट्टी आए हैं, और सरदार अब्दुल लतीफ़ मुकद्दम हैं, शबीर अहमद और आजी अब्दुल अजीज़ साबिक मेंबर हैं। ये हम गुज़र रहे हैं तोहाड़ मनूर से। ये रोड कच्चा है और 2020 में इस रोड का इफ्तिताह किया था वज़ीर आला KPK ने, और इस पर तकरीबन 72-73 करोड़ रुपए का फंड भी मुख्तस किया। 2 साल इस पर काम जारी रहने के बाद भी ये 20% काम भी नहीं कर सके। तो इस जीप में आप देख रहे हैं कि किस तरह हम उछलती कूदती जीप, और इसमें 8-10 लोग हम सवार हैं, और इससे कबल इन्हीं जीपों में कई कीमती जानें ज़ाया हो चुकी हैं, कई ट्रैफिक हादसा हुए हैं। ये बरसाती नाला जो आपने देखा, और ये बेला बाज़ार से गुज़रने के मनाज़र हैं, और ये देख रहे हैं आप सिंगल रोड है, और ये फिर वही बेला रोड है। ये कितना इस पर काम हुआ है ये नाज़रीन आप बखूबी देख सकते हैं। ये पुल जो टूट गया था गुज़श्ता साल, इस पर 2 कीमती जानें और इससे पहले भी कई कीमती जानें ज़ाया हो चुकी हैं। ये बरसाती नाला है बेला मनूर का, ये वस्त में बहता है। ये सामने कोटक्या है, और उसी के साथ ये आगे बेला, काले बाट और बेकड़ी, और ये कोटक्या बिचला मनूर है। ये हमारे दोस्त यहाँ पे आराम कर रहे हैं और देख रहे हैं, नज़ारे कर रहे हैं। असर का वक्त है और इस सफ़र में हम जा रहे हैं अपने आबाई गांव। ये हम जब बुलंदी पे पहुँचे थे तो उस वक्त के नीचे के मनाजर आप देख रहे हैं, सामने रोड के और बिचला के, और बेकड़ी नज़र आ रही है। ये सामने चाली और बटहाड़ और ऊपर टिपर। ये कोड़ा लाया खच्चर है, इस खच्चर पर मैं सवार हो गया हूँ, और मेरे साथ दीगर साथी भी सवार हो गए। और इससे तकरीबन 3 किलोमीटर सामने वो जो डेरी मनूर, या जिसको ठंगर मनूर कहते हैं, ये मेरा आबाई गांव है जहाँ पे मेरी जाए पैदाश है। यहीं से मैंने इब्तदाई तालीम हासिल की। फिर हम 1980 में मानसरा माइग्रेट हो गए। तो जब कभी कभार हम यहाँ आते हैं तो हमारे दोस्त अहबाब रिश्तेदार हमारे लिए इस तरह के तवाज़ो करते हैं, हमारे लिए खच्चर पौड़ों का इंतज़ाम किया जाता है। चौधरी साहब खच्चर से नीचे उतर गए, और ये सामने आप देख रहे हैं ये हमारे गांव है और बहुत करीब है। ये सामने इसको हम कोटक्या कहते हैं। ढलता हुआ सूरज है, असर का वक्त है, और कोटक्या से ऊपर ये बड़ी बड़ी पहाड़ियाँ हैं। ये थके हुए ये बच्चा है चौधरी साहब का बैठा हुआ है, आप देख रहे हैं, और दूसरा शबीर भाई का बेटा बैठा हुआ है, अब्दुल लतीफ़ भाई। तो ये थोड़ा सा थकान को दूर कर रहे हैं, क्योंकि ये पैदल चल के आए और हमें खच्चरों की सहूलत मिल चुकी थी। तो अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है। यहाँ से हमने 15 साल यहाँ पे हमने गुजारे हैं। इब्तदाई मेरी ज़िंदगी इन ही इलाकों में, इन ही सब्ज़ारों में, इन्हीं अखरोटों के दरख्तों के नीचे गुजरी। आज देखें मेरी 57 ईयर्स उम्र है तकरीबन। तो ये हम बैठे हुए आराम कर रहे हैं, और ये इशारे से बता रहे हैं कि हमारा घर अब करीब आने वाला है। और बरादरी रिश्तेदार यहीं रहते हैं, हमारी ज़मीनें वगैरह उन्हीं के सुपुर्द है, वो ही खाते पीते हैं। सालाना 2-3 लाख रुपए के हमारे अखरोट अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ फ़रोख्त हो जाते हैं, और अच्छी खासी ज़मीन भी है। लेकिन बदकिस्मती इस इलाके की है कि यहाँ कोई सहूलत नहीं है। सहूलत से मुराद सड़क नहीं है। बिजली जो है ये टरबाइन यहाँ पे लगी हुई है, उस हिसाब से मिल रही है, और उसके अलावा तिबी सहूलियात नहीं है। कितना खूबसूरत मनाज़र है। ये ऊँचे बुलंद वाला पहाड़ है, ये सरसब्ज़ शादाब दरख्त हैं, और इनके अंदर चीड़ है, सारी द्यार ब्यार, देवदार, और तरह तरह के दरख्त, जड़ी बूटियाँ। ये सारा खूबसूरत सब्ज़ा ही सब्ज़ा है। आजकल का मौसम बहुत ही प्यारा है। बारिश न होने की वजह से फिर भी उसके बावजूद भी हरियाली है। ये एक बड़ा सा दरख्त है जहाँ पे मैं बचपन में बैठा करता था, आज भी बैठकर आराम कर रहा हूँ। और मैंने इशारा दिया, ये मेरा सामने घर है जी। कच्चा सा मकान होता था जिसमें हम यहाँ छोटे छोटे पल बढ़कर बड़े हुए। और फिर ये सामने मलका पर्वत देख रहे हैं आप, और इसके बैक साइड में रती गली है, और इसके बैक साइड में आप आज़ाद कश्मीर का इलाका है। ये सामने जो पहाड़ है ये बार बार इसीलिए दिखा रहे हैं। और ये हम एक हमारे दादा से वालिद साहब को, और वालिद साहब से हमें ये मुंतकिल हुई है। ये कच्ची बंदूक है, और इससे हम लोग शिकार वगैरह करते हैं। तो हमें ये देख रहे हैं आप,
اس بندوق کو لے کر ذرا ٹرائی کر رہا ہوں، ماضی کو یاد کر رہا ہوں کہ اس طرح ہم شکار کرتے تھے ان بندوقوں کے ساتھ، چلتے پھرتے تھے. لیکن شہر کی زندگی میں آ کر ہم مصروف ہو گئے، ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے کہ اب آگے کیا ہونے والا ہے. مکئی کی فصل یہ بیجی ہوئی ہے اور کافی ساری بڑی ہو چکی ہے. یہ میں اپنے دوستوں سے، اپنے چچا جات بھائیوں سے باتیں کر رہا ہوں، اور میرے ہاتھ میں یہ ڈبل بیرل بندوق ہے، اور یہ ہم ان کو بتا رہے ہیں کہ بچپن میں ہم شکار اس طرح کیا کرتے تھے، کتنا اچھا وقت تھا، آبادی بھی کم تھی. یہ سب ہمارے قریبی رشتہ دار ہیں. شکیل بھائی ہے، جو لطیف بھائی چودھری، ذوالقدیر ہے، شبیر ہے، اور یہ ساتھ میں شاہجہان ہے، یہ میرا سکا چاچے کا بیٹا ہے. اور یہ ہم رات کو بیٹھے اسی کچے مکان میں ہم نے ماضی کی یادیں تازہ کی ہیں، اور یہاں پہ ہم رکے رہے. بڑی خدمت کی انہوں نے ہماری، دیسی مکھن، دیسی مرغے اور اس طرح کی چیزیں، اور دیسی لسی، ساگ وغیرہ کھانے کو ملا. اس روڈ کو بار بار اس لیے دکھا رہے ہیں کہ یہ روڈ ٹھیکیدار نے اکھاڑ بچھاڑ کر ملبہ ادھر ہی پھینک دیا، اور یہ دیکھیں اس کو اٹھایا نہیں ہے، تو اس کی بار بار اس کی وہ آ رہی ہے. اچھا، یہ جو مکان سامنے دیکھ رہے ہیں ناظرین، یہ مکان میرا ابتدائی میری پیدائش اس مکان میں ہوئی ہے، اور یہ کچا مکان آج بھی ہے. اسی کی چھت پہ میں بیٹھا ہوں. یہ شاہجہان سے میں پوچھ رہا ہوں کہ دیکھیں یہ زندگی کتنی جلدی گزر گئی یار. کل ہم بچے تھے اور آج ہم بوڑھے ہو چکے ہیں. بوڑھے سے مراد جب آدمی 50 سال سے اباؤ ہو جاتا ہے تو پھر اس کی وہ شام ڈال جاتی ہے، اور آگے بہت کم وقت ہوتا ہے. ویسے تو موت کا کچھ پتہ نہیں ہوتا. تو یہ سامنے اخروٹ کے درخت بھی ہمارے یہ ہیں اپنے. یہ ساتھ میری والدہ صاحبہ کی قبر ہے. یہ چھوٹی سی ایک مسجد ہے، یہاں پانی ہوا کرتا تھا، وہ زلزلے کے بعد ختم ہو گیا. یہ مکئی کی فصل دیکھ رہے ہیں، اسی کے ساتھ یہ اوپر جو تھوڑی سی جگہ یہ دیکھ رہے ہیں، اس پہ ہم نے کچے وہ مٹی سے کھلونے بناتے، کھیلتے، اور وہ ریڑیاں چلاتے، گاڑی نما ریڑی بنائی ہوئی تھی. اس مکان میں میری پیدائش ہوئی جو سامنے دیکھ رہے ہیں. تو کیا زمانہ تھا اور کیا وقت تھا. آج اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے تمام صورتیں موجود ہیں، لیکن وہ وقت ہمیں یاد نہیں آتا. ہم واپسی آ رہے ہیں، اور یہ شارہ کیسے یہ مانڈری بازار میں سے گزر رہے ہیں. یہ اندر جائیں گے، ادھر ہمارے عزیز رشتہ دار ہیں خاقان بھائی، پرانے تاجر ہیں، 200 سال سے پرانے آباء و اجداد سے یہ تجارت کرتے ہیں. تو ان سے ملاقات کے لیے جا رہے ہیں. میری لیفٹ سائڈ میں آگے ایک جی پی او آئے گا، یہاں پہ ایک چھوٹا سا طبی کلینک بھی ہوتا. یہ پوسٹ آفس مانڈری، یہ مانڈری کا بازار ہے. اس کو نارکلی بازار سے منسوب ہے، کیونکہ لاہور سے مال لا کر یہاں انتہائی ارزان نرخوں پر، یعنی پورے ہزارے مانسرے میں سب سے کم نرخوں پر یہاں پہ فروخت ہوتا ہے، کیونکہ یہاں ان کی دکانیں اپنی ذاتی ہوتی ہیں، کرایہ وغیرہ نہیں. اس لیے میں نے پوچھا. یہ آپ ملاقات کر رہے ہیں ہمیں خاقان بھائی، اور ان کے ساتھ ہم بیٹھے ہیں. تھوڑی دیر یہاں بیٹھیں گے، گپ شپ لگائیں گے. یہ ان کی دکان ہے. تو یہ دوبارہ میرا خیال ہے میرے کیمرہ مین نے یہ اسکریپ لگایا ہے. یہ ہمارا یہ بوتا منور جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں پہ بھی ہماری بڑی برادری رشتہ داری، اور یہاں سے پورے منور کا ویو ہوتا ہے. یہ چودھری صاحب کا بیٹا اسی پتھر پر بیٹھے ہوئے ہے جہاں پہ تھوڑی دیر پہلے آپ نے ہمیں دیکھا تھا چلتے ہوئے. یہ جو پہاڑ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ انتہائی خوبصورت سرسبز ہے. یہ بچلا منور ہے، اس کے بیک سائڈ میں ادھر سری پائے بھی آ جاتا ہے. کتنی خوبصورتی ہے ناظرین. یہاں پہ بہت بڑے پوائنٹ ہیں سیر و سیاحت کے. اگر اس سڑک کو پختہ کا، یہ ٹربائن ہے، بجلی کا گھر بھی ہے. یہ ابھی منور کے ہمارے ممبر منتخب ہوئے ہیں، یہ بتا رہے ہیں ہمیں. یہ علاقے کا ہمارے ساتھ ہیں، یہ عبدالعزیز بھائی ہیں، شاہ نذیر ہیں. یہ ہمیں اس علاقے سے مسائل کے متعلق بتا رہے ہیں. آسمان پہ بادل گہرے کالے بادل چھائے ہوئے ہیں. یہ وہی بیلا سڑک آپ دیکھ رہے ہیں، انتہائی خستہ حال ہے. اس پر کئی قیمتی جانیں ضائع ہو چکی ہیں. تو یہاں پہ میں تھوڑا نیچے اتر کر میں نے ان سے پوچھا مشین والے سے کہ بھائی اس کب آئے ہو. تو اس نے مجھے بتایا کہ 1 ماہ ہو گیا ہے میں آیا ہوں. جب یہاں پہ دوبارہ ہم نے کام کا سٹارٹ کیا ہے. یہ گزشتہ تقریباً 1 سال سے کام بند تھا. 2020 میں سڑک کا افتتاح کیا تھا وزیر اعلیٰ کیبی کیم نے. تو آج تقریباً 2-2.5 سال ہو چکے ہیں، ابھی تک اس کا وہ نہیں ہو سکا. یہ جیپ آپ دیکھ رہے ہیں جس پہ مسافر بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس طرح کی یہ جیپیں اس سڑک پر گزرتی ہیں. اور کتنا یہ خطرناک علاقہ ہے. انہوں نے تھوڑی بہت ہی شروع سے کٹائی کی ہے، اور اس کے بعد وہ ملبہ بھی یہاں ہی پڑا ہے. اور یہ اس میں ہم یہی جیپ، ایسی جیپ کے ذریعے ہم آگے بیلا منور جائیں گے. یہ سامنے ہوٹل ہے
4 स्टार समझ अच्छा होटल है। इसी जीप यही जीपें इस होटल के बाहर खड़ी होती हैं जो मनूर के लिए और नारायण कागान के लिए इस्तेमाल में लाई जाती हैं। ये बड़ा खूबसूरत होटल है। मियाजी इसका हमारे एक दोस्त हैं, ये उनका होटल है और बहुत मुनासिब रेट है। ये सामने हाई स्कूल है महांड्री का। तो ये महांड्री का सफ़र एंड हो गया नाज़रीन। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह।